अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समर अब्बास। खेल में सियासत को शामिल करने और भारतीय दबाव पर बांग्लादेश को T20 क्रिकेट वर्ल्ड कप से बाहर करने के फैसले के बाद इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल और पाकिस्तान आमने सामने आ गए हैं। पाकिस्तान की जानिब से वो बड़ा फैसला आ गया है जिसका सबको इंतजार था। पाकिस्तान ने T20 वर्ल्ड कप में शिरकत का फैसला कर लिया है। तहम ICC और ब्रॉडकास्टर्स को बड़ा धचका देते हुए पाकिस्तान ने 15 फरवरी को भारत के खिलाफ मैच में टीम ना उतारने का ऐलान कर दिया है। पाकिस्तान ने यह फैसला आज शाम चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के साथ होने वाली मुलाकात के बाद किया। मुलाकात में T20 वर्ल्ड कप के बाइकआउट समेत दीगर ऑप्शंस पर 40 मिनट तक मुशावरत की गई। वाज़ेह रहे कि पाकिस्तान की T20 किट की रनमाई की तकरीब भी कल अचानक मंसूख कर दी गई थी, जिसके बाद टीम की शिरकत से मुतल्लिक कयास आराइयां मजीद बढ़ गई थी। पाकिस्तान को वर्ल्ड कप के ग्रुप ए में भारत, नीदरलैंड, अमेरिका और नामीबिया के साथ शामिल किया गया है। शेड्यूल के मुताबिक पाकिस्तान अपना पहला मैच 7 फरवरी को नीदरलैंड के खिलाफ खेलेगा, जबकि पाक भारत बड़ा मुकाबला 15 फरवरी को कोलंबो में होना था, जो पाकिस्तान नहीं खेल रहा। वाज़ेह रहे कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने भारत में खेलने से इनकार पर बांग्लादेश को वर्ल्ड कप से बाहर करके इसकी जगह स्कॉटलैंड को शामिल कर लिया था। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी ने ICC के इस फैसले को नाइंसाफी और दोहरा मयार करार देते हुए कहा था कि बांग्लादेश पर भी वही उसूल लागू होने चाहिए जो किसी और मुल्क पर होते हैं, और अगर कोई मुल्क सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर किसी जगह खेलने से इनकार करता है तो बांग्लादेश को भी यही हक होना चाहिए। दूसरी जानिब भारत के अंदर से भी ICC के इस फैसले पर सख्त तनकीद सामने आ रही है, जिसमें बांग्लादेश को जो है विक्टिमाइज किया गया। नामवर सहाफी करण थापर को दिए गए एक इंटरव्यू में भारतीय स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट शरदा अग्रा ने कहा कि ICC की साख खत्म हो चुकी है और अब ये दुबई में BCCI का एक झेली दफ्तर बन चुका है। पाकिस्तान का यह फैसला ICC और आलमी क्रिकेट के मुआशी मफादात के लिए भी निहायत अहम है। फेडरेशन ऑफ इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के मुताबिक गुज़श्ता 20 बरसों में पाकिस्तान और भारत के दरमियान मैचेस से $1 अरब से जायद आमदनी हो चुकी है। स्पोर्ट्स माहिरीन के मुताबिक अगर पाकिस्तान वर्ल्ड कप में शरीक ना हुआ तो पूरा इवेंट शदीद मुतासिर होगा, क्योंकि पाकिस्तान और भारत के मैच के दौरान भारत में इश्तिहारात का एयर टाइम $4800 तक फरोख्त होता है। इसके अलावा ICC के कई बड़े कमर्शियल मुआहदे भी इस मैच से जुड़े हुए हैं, जिनमें ग्राउंड ब्रांडिंग और टाइटल स्पॉन्सरशिप भी शामिल है। दूसरी जानिब इंडियन एक्सप्रेस ने जराये के हवाले से बताया है कि अगर पाकिस्तान T20 वर्ल्ड कप नहीं खेलता तो ICC उसके खिलाफ कार्रवाई भी कर सकता है। BCCI के एक एहलकार ने नामजद न करने की शर्त पर हिंदुस्तान टाइम्स को बताया कि अगर पाकिस्तान खेलने से इनकार करता है तो PCB को ICC की जानिब से मिलने वाले सालाना फंड्स रोके जा सकते हैं। याद रहे कि 2023 में रेवेन्यू की तकसीम के फैसले के वक्त ICC की मजमूई आमदनी $60 करोड़ थी। डरबन में होने वाले इजलास में फैसला हुआ था कि 2024 से 2027 तक इस आमदनी का 38.5% इंडियन क्रिकेट बोर्ड को दिया जाएगा, जबकि इंग्लैंड को 7%, ऑस्ट्रेलिया को 6%, जबकि पाकिस्तान इस फहरिस्त में चौथे नंबर पर आता है और उसे इस अरसे के दौरान सालाना $3.45 करोड़ मिलेंगे। इस तमाम सूरत हाल पर मजीद बात करने में ज्वाइन किया क्रिकेट तज्जियाकार डॉक्टर नुमान नियाज़ साहब ने। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। ये बताएगा कि क्या कहेंगे इस फैसले के हवाले से। पाकिस्तान T20 वर्ल्ड कप तो खेलने जा रहा है, कल हमारी टीम श्रीलंका रवाना हो रही है, लेकिन भारत के खिलाफ 15 फरवरी का मैच पाकिस्तान नहीं खेल रहा। क्या कहेंगे इस फैसले पर? एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फैसला जी, हाई टाइम था कि कोई, क्योंकि जैसा भी आपने ये क्लिप चलाया कि ICC इज जस्ट अपना दुबई ऑफिस ऑफ BCCI, और ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड जहाँ पे साइड किक्स बन गई हुई हैं, जहाँ पे फुल मेंबर्स लाइक अफगानिस्तान श्रीलंका लैपडॉग्स हैं BCCI के, और BCCI एक्चुअली ख़त्म करके यूजिंग पॉलिटिकल अपना ICC एज ए पॉलिटिकल टूल, और वो क्रिकेट की वर्ल्ड क्रिकेट को कंट्रोल कर रहा था अपने फाइनेंशियल मसल पे। लेकिन वो ये भूल गया था कि पाकिस्तान जो है वो ICC के फ्रेमवर्क में एक बहुत इंटेग्रल पार्ट है, और यही वजह है कि वो बायलैटरल सीरीज पाकिस्तान से नहीं खेलता था। लेकिन जब ICC के टूर्नामेंट आते हैं तो वो खेलने को तैयार हो जाते हैं, और ICC एक ही ग्रुप में दोनों टीम्स को रखता है। 63% रेवेन्यू जो है पूरी भी ICC टूर्नामेंट का वो इंडिया पाकिस्तान के मैचेस से आता है। और जो इम्पोर्टेंट चीज है कि लास्ट जो ICC चैंपियंस ट्रॉफी 2025 हुई थी उसमें 10 सेकेंड का स्लॉट जो है इंडिया में एक ब्रॉडकास्टर का वो $45,000 का था, 10 सेकेंड का स्लॉट। तो अब ये जान लीजिए कि 100 मिनट होते हैं ODI में, और ये T20 वर्ल्ड कप है तो 50 मिनट होते हैं। तो एक मैसिव लॉस है, 38 से 50 मिलियन इनकर करेगा लॉस। और जियो स्टार जो कि मुकेश अंबानी ओन करते हैं, ये कंसोर्शियम रिलायंस के उसमें जुमरे में, वो जो है उन्होंने $911 मिलियन का ये 55 मैचेस जो हैं उनको ये पड़ेगा वर्ल्ड कप 2026 के राइट्स। तो ये मेजर इकोनॉमिक मैट्रिक्स जो है, ये जाहिर है BCCI के लिए भी बहुत बड़ा धचका है, ICC के लिए बहुत बड़ा धचका है कि इसी मैच के ऊपर पूरे वर्ल्ड कप का मेजर रेवेन्यू आपने कहा 60% से जो है इस मैच से आना था, तो ये तो बहुत बड़ा लॉस हो गया है और ICC कुछ कर भी नहीं सकता पाकिस्तान के खिलाफ, क्योंकि पाकिस्तान वर्ल्ड कप तो खेल रहा है।
एग्जैक्टली जी। और दूसरा, सब्जेक्ट टू द परमिशन बाय द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का प्रेसिडेंस बीसीसीआई ने शुरू किया था और आईसीसी ने एक्सेप्ट किया था एग्जैक्टली। कि था। तो आपने, अब ये कैसे हो सकता है कि वन रूल फॉर वन एंड अनदर फॉर अनदर? और दूसरा, पाकिस्तान इंडिया के मैचेस ना होना फ्यूचर में भी आईसीसी की टूर्नामेंट्स में ये घुटने टिका देगा जी। ये नेगोशिएटिंग प्लेस में आ गए एंड जॉब वेरी वेल डन। हाई टाइम के कोई खड़ा होता इंडिया की हेगेमोनी तोड़ने के लिए क्रिकेट में, और पाकिस्तान हैज डन दैट। और अब जो आईना के वाले से भी भारत प्लान कर रहा था कि जो हाइब्रिड मॉडल है वो सिर्फ भारत के लिए होगा, जब भारत को पाकिस्तान जाना पड़ा तो भारत नहीं जाएगा, पाकिस्तान को अगर कहीं कोई मैच इंडिया के अंदर कोई इवेंट हुआ तो पाकिस्तान को जाना पड़ेगा। तो वो भी अब इंडिया के जो इरादे थे, आईसीसी के जो इरादे थे, वहां ज़हरा जेशा बैठे हैं, वही सब प्लान कर रहे थे, वो इरादे भी, वो प्लान भी उनके शटर हो गए तकरीबन। एब्सोल्युटली। समर, देखें, मैंने आपको पहले भी ये बोला था कि जो एक बहुत इम्पोर्टेंट पार्ट है वो ये है कि आईसीसी के टूर्नामेंट्स जो हैं वो इंडिया पाकिस्तान पे चलते हैं, और एशिया कप 2024 जो था वो नहीं भारतीय गवर्नमेंट करवाना चाह रही थी, इंडिया में होना था। जियोपॉलिटिकल जो आपके स्ट्रेंज रिलेशंस चल रहे थे पाकिस्तान के साथ, लेकिन ब्रॉडकास्टर्स ने कंपेल किया था। हालांकि वो सोनी पिक्चर्स नेटवर्क इंडिया के पास राइट्स जी है, हाँ। नॉट विद जियो, बट कंपेल किया था और 3 मैचेस हुए। तो जब तक क्योंकि अब एक और चीज बता दूं कि जियो स्टार ये आईसीसी के राइट्स को फोरफीट कर रहा था, जो उसने $3 बिलियन के खरीदे हुए थे, वो फोरफीट कर रहा था सही। क्योंकि उसको लॉसेस हो गए थे जब ये 2024 का T20 सही। वर्ल्ड कप वेस्ट इंडीज और यूएस डॉक्टर में साहब, करवाया गया। डॉक्टर साहब, एक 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 और बड़ा अहम यहाँ पे सवाल है कि पाकिस्तान 15 फरवरी का मैच तो भारत के खिलाफ नहीं खेल रहा। पाकिस्तान की टीम सेमीफाइनल या फाइनल में चली जाती है, वहां मुकाबला होता है भारत के साथ, तो उसमें फिर क्या होगा? नहीं खेलेंगे जी, बिकॉज अब आपको प्रिंसिपली स्टांस समझ आ गई है कि व्हाट इंडिया हैज बीन डूइंग विद पाकिस्तान। जो बायलैटरल सीरीज वो न्यूट्रल वेन्यू में भी नहीं खेलता, लेट अलोन की टूरिंग ईच अदर। इवन मैच के दौरान भी बड़ी वहां पे जो है इंडिया की तरफ से बड़ा एक इररिस्पॉन्सिबल बिहेवियर होता था कि टॉस के टाइम हाथ नहीं मिलाना, मैच के बाद हाथ नहीं मिलाना, जो कि एक ट्रेडिशन थी क्रिकेट की, एक अच्छी ट्रेडिशन थी, जेंटलमैन गेम है, वो भी इंडिया ने तोड़ी। तो उस हवाले से तो बड़ा एक तगड़ा जवाब पाकिस्तान ने भारत को दिया है। एब्सोल्युटली। और देखें, टूर्नामेंट्स जीतना हारना इज सेकेंडरी व्हेन इट कम्स टू द इंटेग्रिटी एंड अपना नेम ऑफ और सॉल्वेनिटी ऑफ योर कंट्री। तो मेरे ख्याल में ये एक बेहतरीन डिसीजन है, और नई आईसीसी के लिए बहुत मसला हो जाएगा इस वर्ल्ड कप में ही कि उन्होंने अब क्या करना है। सो लेट्स सी कि हाउ नाउ दे रिस्पॉन्ड। और एक और जहाँ तक देखें, आपके पार्टिसिपेट जो आपका आपने वॉयलेशन भी नहीं की, वो जो आपका एग्रीमेंट ऑफ पार्टिसिपेशन है, आपको अगर फाइनेंशियल पेनल्टी कोई माइनर लगती भी है तो दैट्स अ नॉन इशू। बिकॉज अभी आप देख लें कि आपके साथ जो पॉलिटिकली हो रहा है बलूचिस्तान में, जैसे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान हैज बीन क्वाइट जी हाँ। ओपन condemning India backed terrorist attacks. So at the end of the day, I think this is a job very well done, और इतना आसान नहीं होगा, हिल गया इकोनॉमिक। और डॉक्टर साहब, एक और बड़ा अहम सवाल है सारी सूरत हाल में कि वर्ल्ड कप ना खेलने की सूरत में तो बात हो रही थी कि पाकिस्तान के खिलाफ कोई पाकिस्तान को पेनलाइज किया जा सकता है। इंडिया के खिलाफ मैच पाकिस्तान अगर नहीं खेलता तो इस पे भी आईसीसी कोई एक्शन ले सकता है पाकिस्तान के खिलाफ? देखें कितने एक्शन उन्होंने इंडिया के खिलाफ लिए हैं फॉर नॉट प्लेइंग अगेंस्ट पाकिस्तान। देयर इज अ प्रेसिडेंस कि ये पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने डिसीजन नहीं लिया। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड अगर ऐसा डिसीजन लेता तो वायलेशन करता ना मेमोरेंडम ऑफ आर्टिकल की जो है, या एसोसिएशन ऑफ आर्टिकल्स के आईसीसी के रूल्स की। ये तो हुकूमत पाकिस्तान ने इजाजत नहीं दी, इन पीसीबी सबसर्विएंट टू द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान। तो ये तो बेहतरीन एक चीज है कि जो इंडिया टिट फॉर टैट हो गया जी। नहीं, यू डू वो मिसाल तो आप बिल्कुल दुरुस्त दे रहे हैं कि भारत ने भी जब ना खेलने का फैसला किया था तो उन्होंने सियासी अपनी हुकूमत के बारे में बात की थी कि गवर्नमेंट ने इजाजत नहीं दी, लेकिन पेनलाइज करने की जो बात है, जो ऑप्शन की मैं बात कर रहा हूं कि क्या ऐसा कर सकता है आईसीसी या नहीं कर सकता, जो कि पाकिस्तान वर्ल्ड कप तो खेल रहा है, इस मैच को ना खेलने के वाले से कोई पेनल्टी पाकिस्तान पे पड़ सकती है? आपको फाइनेंशियल पेनल्टी देने की वो कोशिश करेंगे, बट यू हैव अ वेरी स्ट्रांग केस आगे। ठीक। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन भी होता है। और दूसरा, इंडिया ने डिसरिप्यूट में लेके आए थे गेम, सही। इंटरनेशनल गेम पर नॉट ठीक है। रिसीविंग द ट्रॉफी, तो उसमें उनको क्या पेनल्टी हुई? ठीक है, बहुत शुक्रिया डॉक्टर नुमान नियाज़ साहब, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया था। अजीज प्रोग्राम में मुख्तसर ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे इसी अहम इशू के हवाले से कि पाकिस्तान ने जो भारत के खिलाफ मैच ना खेलने का फैसला किया है, इस पर भी, और बलूचिस्तान की सूरत के बारे से भी बात करेंगे वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ के साथ। एक मुख्तसर ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। बलूचिस्तान में गुज़श्ता 48 घंटों के दौरान जो ऑपरेशन जारी रहे दहशतगर्दों के खिलाफ, उसमें तकरीबन 145 दहशतगर्दों को हलाक किया गया है, जबकि 17
सिक्योरिटी एहलकार भी इन ऑपरेशन में उन्होंने जाम शहादत नोश किया है। एक बहुत बड़ा ये ऑपरेशन था दहशतगर्दों के खिलाफ, जिसमें दहशतगर्दों ने 12 मुख्तलिफ मुकामात पर बलूचिस्तान के अंदर अटैक लॉन्च किया था, लेकिन बड़ी कामयाबी के साथ पर वक्त कार्रवाई करते हुए सिक्योरिटी फोर्सेज ने दहशतगर्दों को वासिल जहन्नुम किया। वज़ीर दिफा हाजी आसिफ का कहना है कि मिसिंग पर्सन्स के हवाले से भी बहुत अहम चीज़ें सामने आई हैं। उन्होंने कहा कि यह भी एक बड़ा ड्रामा है कि यही लोग जो हैं वो दहशतगर्दी करते हैं, बाद में इनके नाम जो है वो मिसिंग पर्सन्स के अंदर डाल दिए जाते हैं। खालिद साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। खालिद साहब बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। ये बताएगा सबसे पहले तो हम जरा क्विकली बात कर लेते हैं, ये जो मामला आज एक बड़ा फैसला पाकिस्तान की तरफ से किया गया है क्रिकेट के हवाले से, फिर आगे चलकर इस दहशतगर्दी के मसले पर तफसीली बात करेंगे। क्या कहेंगे आप, ये जो आज पाकिस्तान ने बड़ा फैसला किया है भारत के खिलाफ मैच ना खेलने का, T20 वर्ल्ड कप तो खेलने जा रहे हैं लेकिन भारत के खिलाफ 15 फरवरी का मैच नहीं खेलने जा रहे, क्या कहेंगे इस फैसले के ऊपर? देखिए जी, मैं क्रिकेट के मतलब को ज़्यादा जानता नहीं हूँ, लेकिन जो एक स्पेक्टेटर के तौर पे जो मुझे नज़र आ रहा है कि भारत ने जो है ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो क्रिकेट की है उसको हॉस्टेज बना लिया है, और उसको भारत क्योंकि फाइनेंस करता है, वहाँ पे उनकी कंट्रीब्यूशन जो है माली जो कंट्रीब्यूशन है वो बहुत बड़ी है, तो वो भी जो है वो प्रेशर जो है भारत का लेते हैं। तो मेरा ख्याल है कि गेम जो है, कोई भी गेम, चाहे वो फुटबॉल हो, क्रिकेट हो, बिलियर्ड हो, कोई भी हो, उसमें बेसिकली जो फेयरनेस है या जो एक टीम स्पिरिट है या उस खेल की स्पिरिट है उसको मेंटेन रहना चाहिए। वो कारोबार की नज़र नहीं होना चाहिए उसको। इसमें अगर गेम्स के अंदर किसी भी खेल के अंदर जो है अगर फेयर प्रैक्टिसेस नहीं होंगी तो गेम जो है वो गेम नहीं रहेगी, वो एक डिक्टेशन बन जाएगी किसी इन्फ्लुएंशियल ग्रुप की तरफ से, या किसी माली तौर पे कोई स्ट्रांग कंट्री होगा वो उसको हॉस्टेज बना लेगा। तो मेरा ख्याल है कि ये एक खेल की जो है वो उसको सैबोटाज किया जा रहा है, जो कई दहाइयों से बल्कि सदियों से खेला जा रहा है। सब कॉन्टिनेंट में अंग्रेज इसको लेके आए थे, उसकी जो स्पिरिट है क्रिकेट की, जो जेंटलमैन्स गेम है, वो अब ये इंडिया जो कर रहा है, इट इज़ नो मोर ए जेंटलमैन्स गेम, यू नो। ज़ाहिर है आईसीसी जिस तरह से भारत के हाथों में एक बिल्कुल ही एक टूल बनकर रह गया था, और इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल से इसे लोग ये तनकीद करते थे कि ये इंडियन क्रिकेट काउंसिल बनकर रह गया है, इतना उनके हाथों में ये चला गया था कंट्रोल इसका सारा। तो आईसीसी को भी ज़ाहिर है एक बड़ा भरपूर पाकिस्तान ने जवाब दिया है, भारत को बड़ा भरपूर जवाब दिया है। ब्रॉडकास्टर जिनका ताल्लुक भारत से ही है उन्हें भी एक ठीक ठाक इसमें जो है पाकिस्तान की तरफ से बड़ा ज़बरदस्त उन्हें ब्लो दिया गया है। नहीं, ये बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। मेरा ख्याल है कि बड़ा अच्छा कदम उठाया गया, और जो सही वक्त पे उठाया गया है। एक तो बांग्लादेश के साथ भी हमारी जो एक यकजहती है वो डेमोन्स्ट्रेट हुई है, और दूसरा ये है कि ये एक मैसेज गया है कि जो क्रिकेट की जो गेम जो है उसकी मैनेजमेंट जो है वो इस तरह नहीं की जा सकती, वो एक्सेप्ट नहीं की जाएगी जिस तरह की जा रही है। ठीक हो गया। हाजी साहब, इसमें कुछ जो हमारे डिप्लोमेटिक सतह पर भी ज़रा कुछ कंसिडरेशंस थी, फॉरेन अफेयर्स के हवाले से भी, आलमी सतह पर भी, वो चीज़ें भी इसमें कंसिडरेशन में आई हैं ये फैसला करते हुए, या प्योरली ये क्रिकेटिंग? मुझे इतनी तफसील का नहीं पता। ठीक है, चलिए हाजी साहब ये बताएगा कि ये जो बलूचिस्तान के अंदर ऑपरेशन हुआ है दहशतगर्दी के खिलाफ, एक बहुत बड़ी लैंडमार्क कामयाबी थी कि 12 मुकामात पर जो है फितना हिंदुस्तान की तरफ से बैक वक्त जो है हमले किए गए थे, लेकिन बरवक्त कार्रवाई करते हुए सिक्योरिटी फोर्सेज ने भरपूर जवाब दिया और 145 के करीब दहशतगर्दों को वासिल जहन्नुम किया है। 17 हमारे जवानों ने भी, हमारे सिक्योरिटी फोर्सेज के एहलकारों ने भी जाम शहादत नोश किया। क्या कहेंगे इस बड़ी कार्रवाई के ऊपर? आज आपकी तरफ से बड़ा अहम बयान भी आया है मिसिंग पर्सन्स को लेकर भी, इन दहशतगर्दों को लेकर भी, क्या कहेंगे सारी सूरत हाल के हवाले से? देखें, ये मैंने तफसील के साथ जो है वो किया है, ये सारा बयान जो है उसकी जो ब्रीफिंग जो है मैंने प्रेस ब्रीफिंग में सारा कुछ बताया है, लेकिन ये एक बड़ा एक मैं समझता हूँ कि एक गलतफहमी सी फैलाई गई है कई सालों से, बल्कि मेरा ख्याल है दहाई से भी ऊपर हो चुका है कि ये कि मिसिंग पर्सन का एक वहाँ पे इशू है। मैं ज्यादा ये कह सकता हूँ कि इशू है, लेकिन उसको पॉलिटिसाइज किया गया है, उसको एम्पलीफाई किया गया है, और उसमें बहुत सी जो है वो कहानियां शामिल कर ली गई हैं। उसमें बहुत सी जो है ऐसी चीजें शामिल कर ली हैं जो फैब्रिकेटेड हैं,
جن کا حقیقت سے دور دور تک کوئی واسطہ نہیں ہے. ان کی فیملیز کو پیسے ملتے ہیں. ان کے بہت سے لوگ جو ہے مسقط اور دبئی میں بیٹھے ہوئے ہیں جو مسنگ پرسنس کی لسٹ میں ہیں. اس کے علاوہ بہت سے لوگ جو ہے اس میں جو ہے وہ دہشت گردوں کی صفوں میں شامل ہو چکے ہوئے ہیں یا آلریڈی تھے. یہ وے بیک میں آپ کو یہ 2014 کی بات بتا رہا ہوں, یعنی آلموسٹ 12 ایئرس بیک میں سپریم کورٹ میں پیش ہوا تھا اس سلسلے میں. میں نے وہاں پہ ساری کی ساری ریکنسلیشن کی تھی کہ کتنے بندے جو ہے وہ ہمارے پاس ہیں, یعنی اسٹیٹ کے پاس ہیں, جو کیمپس تھے جب دہشت گردی کا جو پہلا دور چلا تھا اس میں جو لوگ پکڑے گئے اور ان کیمپس میں ان کو رکھا گیا, تو وہ ہم نے وہ بھی حقیقت بیان کی وہاں پہ. اور نیٹ جو تھا وہ رزلٹ جو تھا کہ جو لوگ تھے حکومت کے کسٹڈی میں, جو حکومت نے ایڈمٹ کیا اس وقت, وہ 600-700 کے قریب رہ جاتے تھے. ہم نے وہ ریکنسلیشن پوری کی. اور لیکن اس کے علاوہ جو لوگ گئے وہ یا تو دہشت گردوں کے ساتھ ہیں اور یا وہ باہر بیٹھ کے جال سازی کے ساتھ جو ہے رقمیں وصول کر رہے ہیں حکومت سے جو ہے. تو یہ اس کی ریئلٹی ہے. ایک ایشو ایگزسٹ تو کرتا ہے مسنگ پرسنز کا, لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ میری اگر میری بات مکمل ہو جائیں گے آپ کو سارے جواب مل جائیں گے. دیکھیں یہ مسنگ پرسن کا ایشو جو ہے بالکل یہ ایک وہاں پہ ایک جنگ جاری ہے, اور دہشت گردی کی ایک ویو جو ہے وہ کبھی کم ہو جاتی ہے کبھی تیز ہو جاتی ہے, اور اس میں یہ دہشت گرد جو ہے اس ایشو کو ایمپلیفائی کرتے ہیں. لیکن حقیقت میں یہ ایشو جو ہے اتنا جو جس کو کہتے ہیں کہ نمبر جو ہیں اتنے زیادہ نہیں ہیں, اتنا جو ہے گمبھیر نہیں ہے جتنا اس کو پورٹرے کیا جاتا ہے. یہ اپنے دہشت گرد اور جو لوگ ان کے سمپتھائزرز ہیں وہ اپنے اینڈز کے لیے, اپنے بیانیے کو آگے بڑھانے کے لیے اس کو استعمال کرتے ہیں. ابھی دیکھیں آپ نے دیکھا ہوگا ریسنٹ پاسٹ کے اندر جو مسنگ پرسن کے لوگ ہیں وہ دہشت گردی کی جنگ میں مارے گئے ہیں, ان کی لاشیں جو ہیں ڈسپلے ہوئی ہیں باقاعدہ. ایسا ہی ہے. وہ مختلف کارروائیوں میں دہشت گردی کی کارروائیوں میں شامل تھے لوگ, اور ساتھ جو ہے یہ لوگ جو ان کے مامے چاچے ہیں اس کاز کے. میں بھی رہا ہوا ہوں, میں بھی کسی زمانے میں جو ہے اس کو سپورٹ کرتا تھا. 2012 11 12 13 میں سپریم کورٹ کے سامنے کھڑا بھی ہوتا تھا جب نہیں اس سے بھی پہلے میرے خیال اس وقت جنرل مشرف کی حکومت تھی. لیکن اس کے بعد جو ہے اس کو ایک دکانداری بنا دیا گیا ہے وہ اس ایشو کو جو ہے. میں آئی ہوپ اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرے, میں غلط بات نہیں کہنا چاہتا, لیکن اس کو ایک دکانداری یا ایک کاز کو جو کاز اسٹیٹ کے خلاف ہے, جو کاز جو ہے ہمارے ملک کی سالمیت کے خلاف ہے, جو کاز جو ہے دہشت گردی کی حمایت کرتا ہے, جو کاز جو ہے اس کی فردرنس کے لیے اس کو استعمال کیا جا رہا ہے. صحیح ہے, لیکن ظاہر سارے معاملے کو کلیتاً جو ہے وہ دہشت گردی کے ساتھ بھی نہیں جوڑا جا سکتا. جینون کیسز ہیں جس طرح آپ نے بات کی, لیکن ان کی شرح شاید کم ہے. جو جینون کیسز ہے زیادہ اس مسئلے کو جو ہے وہ پولیٹیسائز کر دیا گیا ہے, جوڑ دیا گیا ہے وہاں پہ. صاحب یہ بتائے گا دوسرا کہ جو ان لوگوں کی جو قیادت ہے جو وہاں پہ تقریب کاری کر رہے ہیں, بلوچستان سے بیٹھ کے جو بیانات دے رہے ہیں, ان کے حوالے سے کس طرح کی کارروائی کوئی ہوگی؟ چونکہ ریسنٹلی پاکستان نے یہ وارن کیا تھا افغانستان کو کہ اگر اب مزید کوئی اٹیک ہوتا ہے وہاں سے کوارڈینیٹ ہوتا ہے تو پاکستان بھرپور جواب دے گا. تو کیا اب ان سائڈ افغانستان بھی کوئی کارروائی ہوگی ان لوگوں کے خلاف جو ان کے ماسٹر مائنڈز ہیں؟ ٹھیک ہے, میں کوئی اس چیز میں کوئی پیشن گوئی کرنا جو ہے نا وہ ویسے بھی مجھے اچھا نہیں لگتا کہ میرے پاس جو پورٹ فولیو ہے اور میں اس قسم کی ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے ایک پیشن گوئیاں کرنی شروع کر دوں کہ یہ ہوگا. لیکن آپ کی رائے کیا ہے, کیا ہونا چاہیے اس پہ پھر؟ نہیں, میری ذاتی رائے یہ ہے کہ دہشت گردی کا جہاں بھی سورس ہے یا منبع ہے یا جہاں سے یہ سٹارٹ ہوتی ہے وہ ہماری سرحد کے اندر ہے یا ہماری سرحد کے پار کہیں پہ ہے, اس کو جا کے نیوٹرلائز کرنا پڑے گا. اگر افغانستان جو ہے یا کوئی بھی اور ریاست جو ہے وہ اس چیز کو سپانسر کر رہی ہے, ان کو پناہ گاہیں پرووائڈ کر رہی ہے, اس چیز کو جو ہے وہ پروموٹ کر رہی ہے بائی ہیلپنگ دیم اینڈ پرووائڈنگ دیم سینکچوریز, تو پاکستان ہیز دا رائٹ ایز اے اسٹیٹ کہ ہم اس اگریشن جو ہے جہاں سے بھی یہ پنپ رہی ہے, جہاں سے بھی یہ اوریجنیٹ ہو رہی ہے, اس کو جو ہے نیوٹرلائز کریں اس چیز کو. بہت شکریہ حاج آصف صاحب, آپ نے پروگرام میں اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین آپ نے گفتگو سنی وزیر دفاع حاج آصف کی, جن کا کہنا ہے کہ جہاں سے بھی یہ ایگریشن ایمینیٹ ہو رہی ہے پاکستان کو وہاں کارروائی کرنی چاہیے. پرائم میں ایک مختصر بریک لے کے بریک سے واپس آئیں گے, بات کریں گے پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے, اور 8 فروری کی کال میں اب صرف 8 دن باقی رہ گئے ہیں, تیاری کیا ہے, کیا ہونے جا رہا ہے, بات کریں گے بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیں.
ویلکم بیک ناظرین. آج سے ٹھیک 8 روز بعد پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ایک بھرپور احتجاج پلانڈ ہے جس میں پاکستان تحریک انصاف نے پہیہ جام ہڑتال کرنی ہے, شٹ ڈاؤن بھی کرنا ہے پورے ملک کے اندر. اس سلسلے میں پورے ملک میں تحریک انصاف کی طرف سے موبلائزیشن کے لیے, ورکرز کو موبلائز کرنے کے لیے کیمپین بھی کی گئی. اور اس سلسلے میں پاکستان تحریک انصاف بڑی کانفیڈنٹ تو ہے, لیکن گورنمنٹ بھی بڑی کانفیڈنٹ ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہو سکے گا. ایون تحریک انصاف کے اپنے کیمپ کے اندر سے بھی لوگ پی ٹی آئی کی جو موجودہ حکمت عملی ہے اس پر سوالات اٹھا رہے ہیں. اور اسی والے سے لوگ یہ بھی اب کہہ رہے ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے ہی کچھ موجودہ رہنما بھی, کچھ سابقہ رہنما بھی, کہ یہ ٹرک کی بتی ہے. 8 فروری کو کچھ بھی نہیں ہوگا, یہ ون ڈے ایونٹ ہوگا. اس کے بعد پھر سے معاملات جو ہیں وہ جیسے پہلے چل رہے تھے جو کہ تو ویسے ہی چلتے رہیں گے. اس سے خان صاحب کو یا تحریک انصاف کو عملاً کوئی بڑا فائدہ نہیں ہو سکے گا. تحریک انصاف کے اندر بھی ان فائٹنگ کافی زیادہ بڑھ گئی ہے, بیان بازی کا سلسلہ کافی تیز ہو گیا ہے. ایک دھڑا بھی متحرک ہو چکا ہے سہیل آفریدی اور سلمان اکرم راجہ کے خلاف. کچھ ٹویٹس وغیرہ بھی ہوئیں, کچھ بیانات وغیرہ بھی آئے. ان میں مشال یوسف زئی کا بیان بھی تھا اڈیالہ جیل کے باہر دھرنے کے حوالے سے کہ ہم بیٹھنا چاہ رہے تھے, سلمان اکرم راجہ نے وہاں سے اٹھنے کا کہہ دیا. پھر شیخ وقاص اکرم کی آڈیو لیک بھی سامنے آئی جس میں وہ بھی سہیل آفریدی کی جو حکمت عملی ہے اس پر سوال اٹھا رہے تھے. اب ایسے میں تحریک انصاف کیسے آگے بڑھے گی؟ سلمان اکرم راجہ نے بھی الدو رسپونڈ کیا نام لیے بغیر, لیکن ایک اندرونی چپکلش بھی چل رہی ہے اور ساتھ کلیئرٹی ایک واضح نہیں ہے کہ آگے کس طرح سے بڑھنا ہے. اگر ایک تحریک چلانی ہے تو وہ کتنی مؤثر تحریک ہو کہ جو رزلٹ اورینٹڈ ہو, گورنمنٹ کو مذاکرات یا بات چیت کے لیے ڈیمانڈز منظور کرنے پہ مجبور کر سکے, یا پھر اگر مذاکرات ہوتے ہیں تو مذاکرات میں تحریک انصاف کو کیا مل سکتا ہے. اسی تمام صورتحال پر بات کریں گے. پروگرام میں جوائن کیا ہے رکن قومی اسمبلی اور پاکستان تحریک انصاف کے سابق رہنما شیر افضل مروت صاحب نے. مروت صاحب بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا. پروگرام میں یہ بتائے گا کہ کیا چل رہا ہے. 8 فروری کے حوالے سے بڑی موبلائزیشن ہو رہی ہے. سہیل آفریدی صاحب نے آج خیبر امن جرگے سے خطاب بھی کیا اور وہ تو بڑے خود ایک طرف وہ تحریک چلانے کی بات کر رہے ہیں, ایک طرف وہ خان صاحب کو باہر لانے کی ان کے کندھوں پہ ذمہ داری ہے, لیکن ایک طرف وہ معاملہ پاسان بھی کر دیتے ہیں محمود اچکزئی کی طرف اور علامہ راجہ ناصر عباس کی طرف. ساتھ ہی کہتے ہیں کہ میرے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں. آج تو انہوں نے یہاں تک کہہ دیا ہے کہ میرے خلاف گورنر راج کی سازشیں ہو رہی ہیں, مجھے عدالتوں سے نااہل کرا دیا جائے گا یا راستے سے ہٹا دیا جائے گا. جب وہ خود اتنے وہ انہیں لگ رہا ہے کہ وہ اتنی کمزور وکٹ پہ کھڑے ہیں تو وہ کیسے خان صاحب کو رہا کروائیں گے؟ یہ چل کیا رہا ہے تحریک انصاف کے اندر؟ آپ کا بہت شکریہ. آپ نے بہت سارے سوالات جو ہیں پوچھے ہیں. یہ جو انہوں نے بات کی ہے نا کہ میرے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں, تو کس نے باندھے ہیں؟ کسی کو کیا ضرورت پڑی ہے؟ خان کی رہائی کے لیے ہی ان کو لایا گیا اور یہی جو ہے بنیادی مطمع نظر تھا علی امین خان کو ہٹا کے ان کو لانے کے. تو لہذا جب رہائی پہ اور خان کی رہائی کی تحریک چلانے پہ آپ کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں تو پھر اور کیا توقع کی جا سکتی ہے؟ اس بیان میں بے بسی ہے. آپ نے تو شاید وہ اشارہ اس طرف کر رہے ہیں مروت صاحب کہ وہ اکثر یہ بات کہتے بھی ہیں کہ تحریک ہم چلائیں گے, لیکن اس کی کال جو ہے وہ خان صاحب کی ہدایات کے مطابق محمود خان اچکزئی نے یا علامہ راجہ ناصر عباس نے دینی ہے, تو ہم ان کے پیچھے چلیں گے. یہ بھی غلط بات ہے. محمود خان اچکزئی صاحب اور علامہ ناصر صاحب وہ تو ڈیزگنیٹڈ نیگوشیٹرز ہیں. خان نے کہیں پر بھی اپنی رہائی یا پارٹی کے احتجاجی تحریک کی چلانے کی ذمہ داری ان حضرات کو دی نہیں ہے. یہ حضرات جو ہیں جیل سے جو پیغامات آ رہے ہیں وہ تو یہی آ رہے ہیں نہیں, کب آئے ہیں, کس نے کہا ہے؟ اچکزئی چلائیں گے؟ نہ جی, تحریک احتجاجی تحریک سہیل آفریدی صاحب نے چلانا تھا اور آرگنائزیشن سپورٹ سلمان اکرم راجہ نے دینی ہے. اور جو اچکزئی صاحب ہیں اور علامہ صاحب, ان کا کام تو ڈائلاگ کرنا ہے. کبھی ڈائلاگ والی بات تو آن دا ریکارڈ ہے, وہ جو جیل سے آئی تھی جناب کے انہیں خان صاحب نے اختیار دیا ہے. ان کا کام صرف ڈائلاگ تک ہے. پی ٹی آئی جو ہیں بیسیکلی بات یہ ہے کہ ابھی یہ جو 8 فروری کی کال دی اس میں کتنی میعاد رکھی؟ 2 ماہ. 2 ماہ پہلے اناؤنس کیا کہ 8 فروری کو پہیہ جام ہوگا اور شٹر ڈاؤن ہوگا. اتوار کا دن ہے, شٹر تو ویسے ہی ڈاؤن ہوتا ہے, لوگ گھروں سے بھی نہیں نکلتے ہیں. پنجاب میں تو بسنت ہے ویسے بھی, لاہور میں اب بسنت ہے. تو بات یہ ہے کہ کیا چیز کامیاب کریں گے 8 فروری کو؟ آپ کی کوششیں کہاں پہ؟ آپ تو بتا رہے ہیں نا موبلائزیشن ہو رہی ہے وسیع پیمانے پہ. کون سی موبلائزیشن ہو رہی ہے؟ صرف بیانات کی حد تک ہے کہ جناب ہم یہ کریں گے وہ کریں گے. اصل بات یہ ہے کہ یہ جو باسکٹ بال میں گول کرنے کے لیے بال پھینکتے ہیں نا, ایک سے دوسرے, دوسرے سے تیسرے, چوتھے, پی ٹی آئی کی بال آپس میں ایک دوسرے کو پاس کر رہے ہیں, گول میں کوئی پھینکنے کے لیے تیار نہیں ہے. کیوں نہیں پھینک رہے باسکٹ میں؟ کون روک رہا ہے؟ خوف روک رہا ہے, ڈر روک رہا ہے. یہ سارے کس کا ڈر, کس کا خوف؟ ڈنڈے کا ڈر ہے,
पुलिस का डर है, एजेंसियों का डर लेकिन है। क्यों आगे जो है, ज़ाहिर है अगर ये ऐसा ही है तो फिर तो खान साहब अंदर ही रहेंगे, और खान साहब को खुद इस बात का अंदाज़ा नहीं है कि देखिए खान जो साहब हिकमत अमली है वो ठीक नहीं है। खान साहब को भी इस इशू पे मामू बनाया गया कि जनाब ऐसा इनकलाब ये लोग ले आएंगे, खाक इनकलाब लाएंगे। ये जब तक अपनी कश्तियाँ जलाने के लिए कोई ज़हनी तौर पे तैयार नहीं होगा, जब आपको जो है हुकूमत में रहे। अभी आपको मैं एडवांस में बता देता हूँ कि 8 फरवरी को ये क्या करेंगे। क्या होगा? ट्रक की बत्ती के पीछे 1.5 साल से पीटीआई और कौम को लगाया हुआ है कि हम एहतजाज तहरीक चलाएंगे। 1.5 साल में कोई एहतजाजी तहरीक का अमल नहीं दिया। 8 फरवरी को ये क्या करेंगे? 8 फरवरी को जनाब स्टेज पे अनाउंसमेंट होगी कि जनाब अली अब हम इस तहरीक को अगले मरहले पे पहुंचाने के लिए ईद के बाद फिर जलसा करेंगे। विंडो बड़ी छोटी है इनके पास आगे, वो तकरीबन 20 मार्च से 20 अप्रैल तक की है, फिर आगे हज आ जाएगा, उसके बाद फिर मुहर्रम आ जाएगा। बड़ी शॉर्ट विंडो है। अभी वैसे भी इसके 8 बाद फरवरी के गर्मी बाद आ तो आगे भी जाएगी। वैसे भी शुरू हो जाएगा, रमज़ान शुरू हो जाएगा। देखिए करने पे अगर आते 2024 की आप ये देख लें, रिकॉर्ड देख लें, सिर्फ 2024 में हमने पिंडी इस्लामाबाद में मार्च से लेकर दिसंबर तक 11 एहतजाज किए थे, और नवंबर 25 से लेकर आज तक एक एहतजाज नहीं हुआ है। जब करने पे आ जाएं तो आप कर सकते हैं, लेकिन करने के लिए आपको लाठी के आगे ठहरना होगा, गोली के आगे ठहरना होगा। और सब जो हैं, ये जो लोग हैं जितने भी आप नाम गिनवा रहे हैं, 9 मई के बाद ये किधर थे? ये सब बिलों में नहीं छुपे थे। अब ये इनकलाबी बन गए हैं, और अब ये जनाब पाकिस्तानी कौम को निकाल के इनकलाब लाएंगे। जाके ये अब उनको ड्रैग कर रहे हैं, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब को और महमूद खाना चकदी। भाई उन बुज़ुर्गों से एहतजाज होना है, यानी आपने अगर एहतजाज नहीं करना है, हैंड्स अप कर लेना, साइड पे हो जाएं, उनको मौका दें जो कर सकते हैं। 1.5 साल चाहे कर दिया ना, 1.5 साल में क्या क्या नहीं हुआ पीटीआई के साथ। रिजर्व सीटें आपसे गई, 26वीं आईनी तरमीम हुई, 27वीं आईनी तरमीम हुई, और आगे से पता नहीं और क्या कुछ नहीं होगा। जिस तरीके से पीटीआई की सियासत आगे बढ़ाया जा रहा है ना, अगर इसी तरह आगे बढ़ाते गए तो 8-9 माह के बाद जो है पार्टी जो है वो दम तोड़ने लग जाएगी। और शायद हुकूमत फिर बॉदर भी नहीं करेगी कि मुज़ाकरात किए जाएं, डायलॉग किया जाए, किसी किस्म की एंगेजमेंट हो। बहादुर तो अभी भी नहीं कर रही हैं। नहीं, हुकूमत की तरफ से तो ऑफ़र थी। मेरी अपनी खबर है कि महीना पहले की बात है, बड़ी सीरियस ऑफ़र थी। वो जो मोहसिन नकवी साहब थे, वो जो ऑफर राना थी वो सनाउल्लाह सीरियस साहब थे, थी। राना सनाउल्लाह साहब थे, मोहसिन नहीं, नकवी सीरियस साहब का किस थे, तरह? असद कैसर साहब थे इस तरफ से, पार्टी के जो सूबाई सदर हैं जुनैद अकबर मोहतरम साहब थे, में- शहराम तिरकई साहब थे, आतिफ खान साहब थे। मोहतरम मैं खुद इन सबको ये कहा गया कि आएँ, बैठें, मुज़ाकरात करें, हम मसाइल हल करते हैं, किस और चीज़ पे हमारे मुज़ाकरात पास करें? और हमारे पास जो है इसमें कॉन्फिडेंस हमें हासिल है, अस्करी क़यादत का भी, मियां नवाज शरीफ का भी। हम उनकी कॉन्सेंट से आपको ये ऑफर दे रहे हैं मुज़ाकरात की, कोई लेकिन तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात- की तरफ से किसी मैं ने माना ही बिल- नहीं है। मैं बिल्कुल जब डिसएग्री मुज़ाकरात की करता बात हूं। होती है, ये ऐसा हुआ है। मुझे ये- मीटिंग के शुरा में से किसी एक ने बताया शुरा है, में आपको मेरे पास अर्ज- बिल्कुल जो है ना फर्स्ट सर मैं अकाउंट माजी है में मेरे पास। मुज़ाकरात को अपनी आंखों से देखता माजी में आया देखा हूं। ना, ये तो महीना पहले की मैं बात वो कर रहा हूं। महीना पहले की बात, उनको क्या पड़ी है मुज़ाकरात करने की? ऑफर थी, कोई ऑफर ऑफर- हुई, मोहसिन नकवी साहब ने की, राना सनाउल्लाह साहब ने की, लेकिन तहरीक इंसाफ ने नहीं मानी ना। यहाँ से जवाब ही कोई नहीं गया अभी तक। मैं इससे वो वहाँ से बयान आ जाता अलीमा खान साहिबा का, जनाब के जो मुज़ाकरात करेगा वो हम में से नहीं होगा, मुज़ाकरात सिर्फ अल्लामा राजा नासिर अब्बास करेंगे। उन्हें खान साहब ने इख्तियार दिया है, वो तो मुज़ाकरात कर नहीं रहे फिलहाल। फिर तहरीक की बात आती, तहरीक भी अल्लामा राजा नासिर अब्बास ने चलानी है या महमूद अचकज़ई ने चलानी है, तो दोनों जिम्मेदारियाँ उनके कंधों पर है फिलहाल। तो फिर ये पार्टी बाकी क्या करेगी? ये जो आपने अलीमा खान की बात की ना, अलीमा खान हम सुहेल अफरीदी और सलमान अकम राजा एक ही बयानिए पे चल रहे हैं, और उनकी मुश्तरक हिकमत अमली है कि कौम को तैयार रखो एहतजाज के लिए, और तारीख को इधर उधर रखो, बस। अच्छा, इससे तो किसी को कोई फ़ायदा नहीं होना। ये जो आप बात कर रहे हैं ना एहतजाज के लिए डायलॉग, कोई डायलॉग की ना संजीदा अफर हुई है। देखिए आप इस चीज़ को समझने की कोशिश करें, डायलॉग तब होंगे जब पीटीआई से ये खाइफ होंगे। अभी तो खैर शायद 8 फरवरी की कॉल के वाले से हुकूमत को था कि वो इन्हें मुज़ाकरात की मेज़ पे लाना चाह रहे थे, लेकिन तहरीक इंसाफ ने कोई जवाब नहीं दिया उस ऑफ़र का। अभी तक महीना गुजर गया तकरीबन। और मैं आपको जगह भी बता देता हूँ, स्पीकर ऑफिस के अंदर ये ऑफ़र हुई थी, ये मुलाकात हुई थी। सर मुझे इल्म है ना, ये ऐसी बातें रोज़ाना होती है, हाँ, ये कैमरों पे होती हैं। बाकी नहीं, ये तो कैमरों के बगैर थी ऑफ़र। सर, बाज़ाब्ता असली- एक मीटिंग थी, चलें लेकिन आप- उसमें नहीं आया, तहरीक इंसाफ की तरफ से जवाब नहीं आया। हुकूमती वज़रा की ऑफ़र तो मौजूद थी, वो तो इसमें कहते हैं कि हमें
عسکری قیادت کا میاں نواز شریف دونوں کا اس میں ہمیں جس رضامندی طریقے حاصل تھی، سے- لیکن نہیں آگے معاملات بڑھ سکے. تو چلے اب یہ بتا دیں کہ یہ جو 8 فروری ہے، 8 فروری بھی آپ کہہ رہے ہیں ایک دن کا ایونٹ ہے، چلے تھوڑے بہت ریلیز ہوں گی، ایکٹیویٹیز ہوگی، اس کے بعد ختم ہو جائے گا معاملہ. اس کے بعد تو تحریک انصاف شاید مذاکرات کی پوزیشن پر بھی جو ہے حکومت جو ہے وہ نہ آ سکے، مذاکرات والا معاملہ بھی پھر شاید نہ چل پائے، تو پھر کیا ہوگا؟ دار و مدار 8 فروری کے احتجاج پہ ہے. تھوڑی بہت اگر یہ آؤٹ کلاس پرفارم کر دیتے ہیں، کوئی پیجام ہو جاتا ہے، پاکستان جام ہو جاتا ہے، تو پھر مذاکرات کا مستقبل روشن ہے. لیکن ابھی تک کوئی چیز آن گراؤنڈ نظر نہیں آ رہی ہے کہ یہ وہ کر دکھائیں گے. اور جہاں تک احتجاج کی بات ہے، پنجاب میں حکومت کی پوری تیاری ہے، وہ کہہ رہے ہیں ہم نہیں کرنے دیں گے. سندھ میں حکومت کی پوری تیاری ہے، وہ کہہ رہے ہیں ہم نہیں کرنے دیں گے. کے پی میں پاکستان تحریک انصاف کی اپنی گھمنڈ ہے، وہاں کر لیں گے. کیا فرق پڑ جائے گا اس سے؟ کے پی میں کر لیں گے، یہ بھی تو وقت بتائے گا کہ کر سکیں گے یا نہیں. میرا خیال نہیں ہے کہ کے پی میں لوگ جو ہیں مینٹلی تیار ہوں گے. دیکھیں یہ جو احتجاج کی جس طرح ان کی کیفیت ہے نا، آپ مجھے بات پوری کرنے دیں، جس طرح ان کی کیفیت ہے اور جس طرح احتجاج کے یہ لائے عمل دے رہے ہیں نا، ایسا نہیں لگ رہا ہے کہ احتجاج کی تیاری ہو رہی ہے. ایسا لگ رہا ہے جیسے وصیت نامہ جو ہے ترتیب دیا جا رہا ہے. وصیت نامہ؟ یہ کون سا احتجاج؟ کون سی آپ نے بتایا ہے کیا کرنا ہے، 8 فروری کو کیا کرنا ہے، کہاں پہ جمع ہونا ہے، کدھر نکلنا ہے، موٹیویشن کیا ہے، عام پاکستانی کے پاس کون گیا ہے. ایک سہیل افریدی سے آپ نے امیدیں باندھ لی ہیں. آپ کے ایم این اے، سینیٹرز، آپ کے لیڈرز، آپ کے جو فیسز ہیں، ان کا عوام میں جانا ضروری ہے. لاہور میں، پنجاب میں، سندھ میں کوئی گیا ہے؟ موجودہ ہوگا جناب 8 فروری کو پیغام ہوگا. ایسے وصیت نامہ تو اس کا ہوتا ہے جو کہیں منظر عام سے یا منظر نامے سے غائب میرا ہو رہا خیال ہوتا ہے. تو ہے تحریک وہ انصاف جو کیا منظر سیاسی- نامے سے منظر عام سے غائب ہو رہی ہے، کیا ختم ہو رہی ہے؟ سیاسی احتجاج ختم کا تو نہیں ہو وصیت سکتی. نامہ یہ تیار کر رہے ہیں. باقی تو پارٹی کہاں پہ آ گئی ہے؟ آپ خود اس کے گنوائیں. آج سے 1.5 سال پہلے پیچھے جائیں، ابھی صحیح. اور آج کے 2-3 ماہ کے بعد آپ سوچیں. اچھا یہ بتائیں مروت صاحب کہ ایک یہ بھی آ رہا ہے سہیل افریدی صاحب اور سلمان اکرم راجہ صاحب کی سائڈ سے کہ کچھ لوگ جو ہیں پارٹی کے اندر سے بھی، اشارہ ان کا شاید علی بن گنڈا پور صاحب کے حامی کچھ ارکان کی طرف سے، لوگوں کی طرف سے، کہ وہ ان کے خلاف متحرک ہو گیا ہے. ہے ایسی کوئی چیز دیکھیں سلمان اکرم راجہ صاحب نے آج ایک ان کے اور دعویٰ سہیل کیا. افریدی کے خلاف؟ سر مجھے بات کرنے دیں. جی. انہوں نے آج دعویٰ کیا ہے سلمان اکرم راجہ نے کہ جی میں نے جو سہیل افریدی صاحب کو وزیر اعلیٰ بنانے میں جو کردار ادا کیا ہے، یعنی کہ یہ کریڈٹ اپنے آپ کو دے رہا ہے. بات یہ ہے کہ جس طریقے سے یہ بیانات دے رہے ہیں نا، اور جس طریقے سے میڈیا کے سامنے کھڑے ہو کے انقلاب کی بات وہ کرتے ہیں، اور وہ اپنے الفاظ سن کے خود ان کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے الفاظ کدھر جا رہے ہیں. جہاں تک علی امین خان کے حوالے سے تعلق ہے، یہ مجھے علم ضرور ہے کہ جس طرح پروونشل گورنمنٹ نے مجھے وکٹمائز کیا، مجھے تو کوئی میری سہیل افریدی صاحب کے ساتھ کوئی اس طرح انبن نہیں تھی، لیکن شاید علی امین خان کو ذکر دینے کے لیے انہوں نے کیا. انہوں نے میرے فنڈ کے ساتھ ساتھ ٹانگ کے ایم این اے جو ہیں، جو اس کا خلاصات بھی ہے علی امین خان کا، اس کے فنڈ بھی بند کیے. داور کنڈی جو پی ٹی آئی کا ایم این اے ہے. اب مجھے یہ بھی علم ہوا ہے کہ علی امین خان کے حلقے میں بڑی لمبی انہوں نے تبادلے کیے ہیں صرف اس کو کارنر کرنے کے لیے. اور علی امین خان جو ہیں وہ اس کو اچھی طرح علم ہے کہ یہ سہیل افریدی، مراد سعید، یہ 3 ماہ سے پہلے اس کو اٹھانے کے پیچھے لگے ہوئے تھے. تو برا تو ان کو لازماً لگا ہوگا. اور ابھی جو ہے سوشل میڈیا، جو پی ٹی آئی جو گورنمنٹ کا، کے پی گورنمنٹ کا سوشل میڈیا ہے، انہوں نے علی امین خان اور اس کے لوگوں کو آڑے ہاتھوں لیا ہوا ہے. اور میرا خیال یہ ہے کہ سلمان اکرم راجہ صاحب اگر یہ کہہ رہے ہیں نا کہ جی ہمارے پیچھے لگ گئے، آپ کہاں سے یہ بالکل اس سائڈ سے اس طرح کی فیل آ رہی ہے؟ سلمان اکرم راجہ صاحب ہو گئے، سہیل افریدی صاحب ہو گئے، کہ ادھر سے گروپ متحرک ہو گیا ان کے خلاف؟ نہیں، سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں وہ ہمیشہ پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی کرتے ہیں. خود پی ٹی آئی کہتی ہیں کہ خان نے منع کیے ہیں پبلک میں لانڈری نہیں آپ نے ویکیٹ کرنی ہے. روزانہ یہ کسی نہ کسی پارٹی کی لیڈر کے خلاف بیان دیتے. آج ان کا ٹویٹ آیا ہے مشال یوسفزئی کے خلاف. مشال یوسفزئی کو اس لیے ٹارگٹ کر رہا ہے،
ورنہ مشال بھی وکیل ہیں، وہ بھی جواب دے سکتی ہے. مشال یوسفزئی کو جو ہے وہ ٹارگٹ اس لیے کر رہے ہیں کہ وہ بشر بی بی کی ترجمان ہے اور یہ علیمہ خانم کے نہیں، ترجمان انہوں نے ہیں. کہا تھا، مشال یوسفزئی نے بھی ایک بیان دیا تھا کہ اڈیالہ جیل کے باہر ہمیں بیٹھنا چاہیے تھا، وہاں سے ہمیں سلمان اکرم راجہ نے اٹھنے کا کہا، وہاں سے بالکل اٹھا دیا وہاں سے. بالکل، اور اس کو اٹھنے کے لیے علیمہ خانم نے فون کیا کہ بھائی آپ ان کو اٹھا دیں یہاں سے. صحیح ہے. تو یہاں جبکہ وہاں پہ جو ایم این ایز تھے وہ بزید تھے کہ ہم جب اتنی رات ہم نے گزار دی ہے تو صبح یہاں سے ہم سپریم کورٹ چلے جائیں گے. یہ شیخ وقاص اکرم صاحب کی بھی جو آڈیو لیک ہوئی، وہ بھی پارٹی کے اندر جو ہے ایک فیصلہ سازی پہ بڑے سنجیدہ سوالات اٹھا رہی ہے کہ کوئی پلاننگ نہیں ہے، ایک دم سے کال دی جاتی ہے کہ جناب پہنچے اڈیالہ کے باہر، لوگ نہیں پہنچ سکے وہاں پہ، ایک افیکٹو احتجاج نہیں ہو سکا. تو صحیح بات کر رہے ہیں نا، اس طرح تو نہیں ہوتا ہے نا. رات 2 بجے آپ کال دیتے ہیں کہ ایم این ایز پہنچ جائیں. ایم این ایز نہیں ہو گئے، روبوٹ ہو گئے کہ جناب آپ نے کال دے دی ہیں تو پہنچ جائے. ایم این ایز نہیں ہوئے کہ چپڑاسی ہو گئے. انہوں نے تو پارلیمنٹیرینس کی جو ہیں اتنی تضحیق کر دی ہے. بھائی آپ نے احتجاج دینا ہے، ان کو اعتماد میں تو لو، ان سے بات کرو. آپ کی سوشل میڈیا پہ آپ کا گروپ ہے. رات کے 2 بجے کون اٹھ کر آئے گا؟ کوئی باجوڑ میں ہے، کوئی دیر میں ہے، کوئی پشاور میں ہے. کوئکلی یہ جو معاملہ ہے خان صاحب کی صحت والا، آپ سمجھتے ہیں کہ گورنمنٹ نے مس ہینڈل کیا ہے یا تحریک انصاف کی طرف سے اس پہ وہ پراپر اس سے ہینڈل نہیں کر سکی، کیونکہ آتے کہ بڑا ایشو آ گیا تھا؟ ویسے جو ہے نا، اللہ جب شرمندہ کرتا ہے نا تو حلوے میں بھی دان نکل جاتا ہے. حلوہ کھاتے ہوئے یہ خان کی صحت کے معاملے میں جتنا واویلا ہوا، وہ واویلا کرنے والے سارے فیس سیونگ کے لیے محمود خان اچکزئی صاحب کے پاس گئے اور اس نے 1 منٹ میں جو ہے ان کی بتیسی توڑ دی. انہوں نے کہا جی ویسے ہی خان کی صحت پہ آپ لوگوں نے واویلا بنایا ہوا ہے. اور آپ کو پتہ ہے جب یہ ویڈیو بنا رہے تھے تو اچکزئی صاحب کہہ رہے تھے کہ میں اکیلے نہیں بیان دوں گا، آپ لوگوں نے میرے ساتھ بیٹھنا ہے. تو اپنے ساتھ زبردست شکلیں بنی ہوئی تھی اس میں کافی زیادہ، سلمان اکرم راجہ صاحب کی اور سہیل افریدی صاحب کی، کافی وہ غصے میں دکھائی دے رہے تھے ان کا بیان سن کر. تو بات یہ ہے کہ یعنی یہ آپ کی پالیسیاں ہیں. آپ جس چیز کو نیریٹو بناتے ہیں، آپ جاتے ہیں دوسرے شخص سے فیس سیونگ کے لیے. فیس سیونگ کی ان کو ضرورت کیوں پڑی؟ صحیح ہے. یعنی کہ انہوں نے دعویٰ کیا سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہ جی چیف جسٹس صاحب سے میری ملاقات ہو گئی. صحیح. سپریم کورٹ کو اس پہ یا تو کنفرم کرنا چاہیے. میری اطلاعات یہ ہیں کہ کوئی ان کی ملاقات نہیں ہوئی. اچھا یہ غلط بیانی ہے. اچھا یہ بتائیں، وہ جو سہیل افریدی صاحب کہہ رہے، جو میرا پہلا سوال تھا آپ سے کہ مجھے کہہ رہے گورنر راج لگ جائے گا یا مجھے نااہل کروا دیا جائے گا یا راستے سے ہٹا دیا جائے گا، یہ کیا میرا معاملہ ہے؟ خیال ہے کہ 8 فروری تک تو پارٹی کے اندر سے انہیں کو مزاحمت کا ڈر ہے یا کیا ہے معاملہ؟ یہ میں آپ کو عرض کروں نا، 8 فروری تک تو اس کو کوئی اندیشہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اگر 8 فروری سے پہلے کوئی ایکشن ہوتا ہے تو یہ وکٹم کارڈ کھیلے گا. 8 فروری کے بعد حکومت کو گورنر راج لگانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اچھا، اگر بالفرض حکومت یہ سمجھتی ہے کہ ان کو اٹھانا ہے تو خود خان صاحب عمران احمد خان نیازی ورسز میاں محمد نواز شریف PLD 2018 سپریم کورٹ پیج 1. خان صاحب گئے تھے جب پاناما میں آرٹیکل 62(1)F کے تحت میاں نواز شریف صاحب نااہل ہوئے تو وہ جیل میں تھے، کنوکٹڈ تھے. تو اسی پوائنٹ پہ گئے کہ یہ فیصلے پولیٹیکل پارٹی کو ہیڈ نہیں کر سکتا ہے. لیکن الیکشن ایکٹ 2017 کے سیکشن 203 میں یہ پروویژن میاں نواز شریف صاحب کو تقویت دے رہی تھی، تو لہٰذا سپریم کورٹ نے اس لینڈ مارک فیصلے میں قرار دیا کہ 203 اور 232 جو سیکشن ہیں الیکشن ایکٹ 2017 کے، ان کو بھی کالعدم قرار دیا، ان کی صدارت پہ قدغن لگا دی، اور یہ بھی قرار دیا کہ مستقبل میں کوئی بھی ایسے فیصلے ایسی قیادت سے ہوں گے تو وہ اللیگل ہوں گے. تو لہٰذا وہی فیصلے کا ہیلپ لے سکتی ہے گورنمنٹ، چیلنج کر سکتی ہے. وہاں تو پارٹی ٹکٹ جاری ہوئے تھے میاں نواز شریف کے دستخط سے. نہیں، وہ تو مستقبل تھا نا، سینٹ کے جو میں آپ کو عرض کروں نا، اس ججمنٹ کے بڑی اس میں امینڈمنٹس آئی. اس ججمنٹ کے نتیجے میں پولیٹیکل پارٹیز کے کنسٹیٹیوشن پہ اس کا ڈائریکٹ اثر پڑا اور یہ قرار دیا گیا کہ یہ پراسپیکٹو فیصلہ ہوگا. یعنی آنے والے وقت میں کوئی بھی ایسا فیصلہ جو ایسی قیادت دے جس کے حوالے سے ڈسکوالیفیکیشن ہو، وہ فیصلے پہ کوئی عمل درآمد بھی نہیں ہوگا. اب اس مثال اس پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ نااہلی ہو سکتی ہے کہ چونکہ خان صاحب نے لگایا تھا انہیں وزیر اعلیٰ، اور خان صاحب خود میرے خیال ہے نااہل ہے، تو وہ یہ ایک لیگل چیلنج دیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے.
بہت شکریہ شیر افضل مرمت صاحب، آپ نے پروگرام میں جوائن کیا. آپ نے گفتگو سنی پاکستان تحریک انصاف کے سابق رہنما رکن قومی اسمبلی شیر افضل مرمت کی. آج کے شو میں اتنا اجازت دیجیے. اللہ کے بعد.